अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सुबह के आगाज के साथ मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान और आपके लिए जनाब बड़ी ही अहम खबर। और अहम खबर ये कि पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाइयां जारी हैं और पंजाब फूड अथॉरिटी का एक बहुत बड़ा कारनामा सामने आया है कि इंडस्ट्रियल वेस्ट से इस्तेमाल हुआ जहरीले पानी से सब्जियां उगाई जा रही हैं। ऐसा जहरीला पानी कि जो सेहत के लिए इंतहाई मुज़र है, उससे उगाई गई सब्जियों को अपनी तहवील में लिया है पंजाब फूड अथॉरिटी ने और इनके खिलाफ जो है वो ऑपरेशन तेज कर दिए गए हैं। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि पाकिस्तान में जो सब्जियां यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही हैं वो भी ऐसे जहरीले पानी से जो है वो पैदा की जा रही हैं, जहरीले पानी से उगाई जा रही हैं कि जो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुज़र है, जिससे कैंसर जैसा मूजी मर्ज जो है वो लाहक हो सकता है। अब फ्रूट की बात कर लें, सब्जियों की बात कर लें तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसे आप ऑर्गेनिक कहते हैं और आप कहते हैं कि प्रॉपर तरीके से ये चीज़ जब हम खाते हैं तो इससे हमारी सेहत को नुकसान नहीं पहुंच सकता। लेकिन अगर पाकिस्तान में जहरीले पानी से ही सब्जियां उगाई जाने लग जाएं तो फिर आगे इंसान क्या करे। इस पर महकमा फूड अथॉरिटी की बड़ी बेहतरीन कार्रवाइयां सामने आ रही हैं और मुख्तलिफ जगहों में लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों से जो है वो गंदे पानी से उगी हुई सब्जियां जो हैं वो तल्फ कर ली गई हैं। इंडस्ट्रियल वेस्ट से जो मिला हुआ पानी है उससे काश्त की गई सब्जियों पर इंतहाई संगीन कार्रवाइयां जो है वो की जा रही हैं। शलजम हो गया, बंद गोभी है, पालक है और दीगर सब्जियां जो है वो तल्फ भी कर ली गई हैं। इसी हवाले से इस जहरीले पानी से जो सब्जियां उगाई गई हैं उसमें मौजूद केमिकल जैसा जो मूजी चीजें मौजूद हैं वो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई नाकिस हैं। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर सलमान शाह ने। आइए ये रिपोर्ट देखते हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी का गंदे पानी से सब्जियां उगाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गंदे पानी से उगी सब्जियां तल्फ कर दी गई। इंडस्ट्रियल वेस्ट मिले पानी से काश्त की गई शलजम, बंद गोभी, साग, पालक और दीगर सब्जियां तल्फ कर दी गई। जहरीले पानी से उगाई सब्जियों को ट्रैक्टर से हल चलाकर तल्फ कर दिया गया। सब्जियों को सराब करने के लिए इंडस्ट्रियल वेस्ट का केमिकल ज़दा पानी दिया जा रहा था। जहरीले पानी से उगाई जाने वाली सब्जियों में मौजूद केमिकल कैंसर जैसे मूजी अमराज का बाइस बनते हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी की मुसलसल कार्रवाइयों के बाद पंजाब के बासियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। सुबह भर की सब्जी मंडियों, दुकानों, रेस्टोरेंट से ली गई सब्जी के नमूनों लेबॉर्ट्री से पास हो गए हैं। इंडस्ट्रियल वेस्ट से उगी सब्जियां तल्फ करने के बाद डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी ने नमूने लेने का हुक्म दिया था। नमूने मुख्तलिफ सब्जियों, दुकानों और खाने पीने के पॉइंट से ली गई। सब्जी में आर्सेनिक, कोलीफॉर्म, इकोलाई समेत केमिकल और जरासीमों की चेकिंग की गई। कुल 148 मकामात से मुख्तलिफ सब्जियों के नमूने लेबॉर्ट्री भिजवाए गए। किसी भी जगह की सब्जी में केमिकल या जरासीम की मौजूदगी न पाई। नाजरीन, इस तरह से जो सब्जियां उगाई जाती हैं, जो वेस्ट केमिकल्स होते हैं उनसे पानी बनता है, पानी में जो है वो शामिल किए जाते हैं और फिर उनको जो है वो सब्जियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब आप कोई भी बीज बोते हैं सब्जी का, उसको पानी लगाते हैं तो उसके लिए फ्रेश वाटर चाहिए होता है। जो आपका एक ज़मीन से पानी आ रहा होता है वो प्रॉपरली जो है वो सब्जियों को लगाया जाना चाहिए, जिससे हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों को जो है वो मद्देनज़र रखते हुए काम करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कुछ शरपसंद अनासर जो कि हमेशा से ये कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं लोगों को कोई तकलीफ हो, लोगों को कोई ना कोई अजियत हो और ऐसे काम जो है ऐसी कार्रवाइयों में मुलव्विस होते हैं कि अब सब्जियों जैसी खास चीज़ ऑर्गेनिक जो आपके पास हमारे पास चीज़ें हैं उनके लिए भी इन्होंने जो है वो चीज़ें मामलात करने शुरू कर दी हैं। अब कार्रवाइयाँ तो तेज़ हो चुकी हैं, महकमा फूड अथॉरिटी की बड़ी कार्रवाइयाँ सामने आई हैं। ये सब्जियाँ तो पकड़ ली गई हैं लेकिन अभी और ना जाने कहाँ कहाँ पर ये सब्जियाँ मौजूद हैं और इस कार्रवाइयों में मजीद कितनी ज़्यादा जो है वो तेज़ी आएगी, इस पर बात करने के लिए सलमान शाह हमारे रिपोर्टर हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। वो हमें अपडेट करेंगे। जी सलमान सर, अब बताइएगा, मेरे लिए हैरान कुन, परेशान कुन और इंतहाई लम्हे फिक्री है हमारे लिए कि अगर हमारे पास फ्रूट्स और सब्जियाँ भी इस तरह के जहरीले पानी से उगी हुई आएंगी तो हम कहाँ अपनी सेहत को जो है वो ठीक रख पाएंगे। यहाँ तो हर शख्स बीमार है, अस्पताल भरे पड़े हैं। एक एक अस्पताल पे में जो है वो एक एक बेड पे 3-3 लोग जो है वो यहाँ पर इस वक्त जेरे इलाज है। तो अगर यही सूरत हाल रही तो आगे हम क्या देख रहे हैं। जी नबिया, बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने कि इस वक्त जो सेहत की सूरत हाल है, हॉस्पिटल भरे हुए हैं और उसकी जो मेन रीज़न है वो हमारी अनहाइजेनिक ग़िज़ा है। बिल्कुल। अब आप फुटेज में देख सकते हैं कि पंजाब फूड अथॉरिटी जो ट्रैक्टर चलाकर जो गैर मियारी सब्जियां हैं जिन्हें इंडस्ट्रियल वेस्ट से जिनको काश्त किया जा रहा था, उनको इंडस्ट्रियल वेस्ट दिया जा रहा था और कई जगह पर ऐसा भी देखने में भी आया है कि जो खेत होते हैं, जो फसलें होती हैं, उनको गंदे पानी से सराब किया जाता है।
اچھا، جب آپ گندے پانی سے یا انڈسٹریل ویسٹ سے کسی بھی جگہ کو سیراب کریں گے، آپ وہ جو وہاں کا پانی ہوگا آپ اس جگہ کو دیں گے، تو نبیہ جو سبزیاں وہاں پہ اگیں گی اس میں بھی وہ کیمیکل آ جائے گا، اور وہ کیمیکل آنے سے نقصان یہ ہوتا ہے نبیہ کہ جب آپ اس کو یوز کرتے ہیں سبزی کو، آپ اس کو جب کھاتے ہیں تو آپ کی باڈی بھی افیکٹ ہوتی ہے ان زہریلے عناصر سے۔ دیکھیں ہمارے پاس یہاں 100 میں سے 85% لوگ جو ہیں وہ معدے کے مریض ہیں جی۔ سٹمک پرابلمز جو ہیں وہ لوگوں میں معدے کا السر ہو گیا، جو ہے وہ اور پرابلمز ہو گئی، یہ سب چیزیں جو ہے وہ یہاں پر نارمل آ گئی ہیں۔ اب سمجھ نہیں آتی کہ ہو کیا رہا ہے۔ اب دیکھیں ایسے لوگ بھی ان میں شامل ہیں جو گھر میں سبزیاں یا فروٹ جو ہے وہ منگوا کے کھا رہے ہیں، جو بازار کی کوئی چیز نہیں کھا رہے، لیکن وہ پھر بھی سٹمک پیشنٹ ہیں، پھر بھی ان کے معدے جو ہے وہ ڈسٹرب ہے، پھر بھی ان کو جو ہے کبھی پرابلم رہتا ہے کسی چیز کا، کبھی کسی چیز کا، کبھی پیٹ خراب ہے، کبھی آنتوں میں پرابلم آ رہی ہے، ایون کہ لوگوں کے جگر جو ہے وہ خراب ہو رہے ہیں۔ نبیہ دیکھیں جو اس کا آپ دیکھیں نا، اگر آپ باہر سے فوڈ منگوائے کھاتے ہیں تو وہ انہائیجینک اس میں آئل یوز ہوتا ہے، یا اس میں اور زہریلی چیزیں آ جاتی ہیں۔ چلے وہ تو ہم کہتے ہیں کہ یار مسالہ تیز کھا لیا تو اس وجہ سے جو اسٹمک ہے وہ ڈس آرڈر ہو گیا، یا اگر آپ نے انہائیجینک آئل یوز کر لیا یا باہر سے چیز بن کے آئی، اس میں ڈسٹ ہوتی ہے، مختلف کیمیکلز ہوتے ہیں، تو وہ آپ کی جو صحت ہے وہ بہتر نہیں ہوتی، خراب ہو جاتی ہے۔ لیکن گھر میں جو انسان پکا کر کھاتا ہے نبیہ، اگر اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے، اگر وہ کسی بیماریوں میں مبتلا ہوتا ہے، تو اس کی ریزن آپ کے سامنے ہے۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو سبزیاں تلف کی جا رہی ہیں وہ جو وہاں کا ویسٹ ہوتا ہے انڈسٹریل کا، اس سے یہ کاشت کی جا رہی تھی، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کارروائی کرتے ہوئے ان کے خلاف ایکشن لیا ہے۔ یہ بہت بڑی کارروائی ہے۔ موقع پر نبیہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے جو انتظامیہ ہے انہوں نے تمام چیزوں کو ٹیسٹ کروایا، اور جو ان کی میڈیکل رپورٹس جو ٹیسٹ ہوا جب ان کا سبزیوں کا، انہیں لیب میں بھیجا گیا سیمپلز کے لیے، تو اس میں آرسینک، کولیفارم اور ہیوی میٹل کی موجودگی پائی گئی تھی۔ مطلب انڈسٹریل ویسٹ مٹیریل جی، اس انڈسٹریل ویسٹ سے یہ سبزیاں کاشت کی جا رہی تھی، اور جب ان سبزیوں کو لیبارٹری میں بھیجا گیا تو ان میں تمام چیزیں پائی گئی۔ اب یہ انسانی صحت ریزن بیہائنڈ اٹ کہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ دیکھیں انڈسٹریل ویسٹ میں آپ کو پتا ہے کیمیکل شامل ہوتا ہے، تو وہ تو دیکھیں جو چیز آپ ایک انڈسٹریل میں استعمال کر رہے ہیں، آپ اس سے کوئی بھی چیز مینوفیکچر کر رہے ہیں، آپ کس طرح کر سکتے ہیں یہ ساری چیز کہ آپ انسانوں کو کھانے والی وہ سبزیاں یا فروٹ ان کے لیے آپ زہریلا پانی استعمال کر رہے ہیں؟ مطلب آپ جان بوجھ کے کر رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ یہ ویسٹ واٹر ہے۔ یہ بھی دیکھیں لالچ کے طور پہ انسان کرتا ہے، کسی بھی فصل کو، کسی بھی آپ کے کھیتوں کو جب آپ نے اس کو سیراب کرنا ہوتا ہے، آپ نے اس کو بنانا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں ایک پانی درکار ہوتا ہے، اور کافی بڑی مقدار میں ہمیں پانی درکار ہوتا ہے۔ یہ جو لالچی لوگ ہیں جو انسانی صحت کے دشمن ہیں، اس پانی کے پیسوں کو بچانے کے لیے یہ جو انڈسٹریل ویسٹ ہوتا ہے، گندے پانی، گندے نالے کا جو پانی ہوتا ہے، اس سے ہی سبزیاں اگاتے ہیں اور مارکیٹ میں فروخت کرتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد یہ جو چیزیں بڑی یہ چیز یہ بیان کرتے ہوئے عجیب سا لگ رہا ہے نبیہ، بڑی لمحہ فکری یہ چیزیں۔ اچھا آپ دیکھیں اس میں نا دو چار چیزیں آپ نوٹ کیجئے گا کہ پہلے آج سے 10-12 سال قبل جو سبزیاں آتی تھی ان کی جو سائز ہوتا تھا چھوٹا ہوتا تھا، تو آپ یہ دیکھیں کہ جو سائز ہے، آپ شلجم کا سائز دیکھ لیں، آپ کو اس سائز میں شلجم ملے گا، لیکن جو قدرتی نیچرل چیزیں چھوٹی ہوتی ہے، تو یہ چیزیں بھی بڑا میٹر کرتی ہیں کہ ایک قدرتی ماحول کے اندر جب آپ اس کو کاشت کریں گے تو قدرتی شیپ اس کو آئے گی جو قدرت نے دی ہے۔ جب آپ اس کو انڈسٹریل ویسٹ سے کریں گے، جب آپ اس کو گندے نالے کے پانی سے کریں گے جس میں سیویج کا پانی شامل ہوتا ہے، تو اس میں قدرتی شیپ نہیں آئے گی۔ یہاں پہ فروٹس کو جوسی بنانے کے لیے ان کو انجیکٹ کیا جاتا ہے۔ جی ایسا ہی کہ آپ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں، آپ نیچرل چیز کو بالکل آپ نے قدرتی چیز کو جو قدرت نے مزہ نیچرل چیز میں رکھا ہے وہ آپ اس میں جب مصنوعی چیزیں شامل کر رہے ہیں۔ آپ فروٹس کو بھی، سبزیوں کو بھی ٹیکے لگانے شروع ہو گئے ہیں، پہلے انسانوں کو ٹیکے لگتے تھے اور وہ انسان جو ہے وہ سے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن یہ تو نہیں کام صحیح۔ ایک گڈ نیوز بھی ہے لاہوری کے لیے، وہ یہ ہے کہ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی مدثر ریاض ملک صاحب جب یہ دیکھا کہ مختلف علاقوں میں جو سبزیاں کاشت کی جا رہی ہیں، ایک تو انہوں نے کارروائیاں تیز کروا دی ان کے خلاف، اور دوسرا لاہور کی منڈیوں، مختلف شاپس
سے سبزی انہوں نے کلیکٹ کی اور اس کو لیبارٹری میں بھجوایا تاکہ یہ کنفرم ہو کہ کہیں یہاں پر بھی وہ سبزی فروخت تو نہیں کی جا رہی. لیکن الحمدللہ یہ آپ رپورٹس دیکھ رہے ہیں, آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہیں, تقریباً تمام رپورٹس کلیئر آئی ہیں, کسی بھی سبزی کے اندر آرسینک کی مقدار نہیں پائی گئی یا کوئی دوسرے جو کیمیکلز ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہے. الحمدللہ یہ بڑی گڈ نیوز ہے ہمارے لاہور کے باسیوں کے لیے, لاہور کے رہائشیوں کے لیے, کہ پہلے تو ہم نے دیکھیں نبیہ بتایا کہ یہ جو سبزیاں ہیں یہ بن کیسے رہی ہیں, ان کو کاشت کیسے کیا جاتا ہے اور یہ مارکیٹ میں کیسے آتی ہیں. پنجاب فوڈ اتھارٹی کے خلاف نہیں, مجھے ایک منٹ, ہاں سلمان یہ بتائیے گا کہ اچھا بڑی فوڈ آپ کہہ رہے ہیں کہ منڈیوں سے جو ہے وہ اوکے کی رپورٹ ہے جی, تو یہاں پر جو انہوں نے کاروائیاں کی ہیں وہاں سے تو ظاہری بات ہے زہریلی سبزیاں تو جو ہے وہ ان کو ملی ہیں, تو یہ زہریلی سبزیاں جو ہے وہ وہاں تک پہنچی کیسے, یہ کھیتوں تک زہریلا پانی پہنچاتا کون ہے, کیسے پہنچتا ہے, یہ پورا پروسیجر کیا ہے, اس کے جڑ کو کیوں نہیں جو ہے وہ پکڑتے ہیں, یہ صرف سبزیاں پکڑ لینے سے کام ہو جائے گا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, ہوتا ایسے ہے کہ یہ کہیں سے پانی لایا نہیں جاتا, جہاں پر گندا نالا جا رہا ہوتا ہے یا کوئی انڈسٹری لگی ہوتی ہے تو یہ جو جہاں پہ اس کی نکاس ہوتا ہے نا, جہاں سے ان کا ویسٹ نکل رہا ہوتا ہے یا نالا ہے کہیں پر گندے سیوریج کے پانی کا, تو یہ وہاں سے ڈرین لگا کے نا, مشین لگا کے, تو اس کو مشین کے ذریعے پانی نکال کے اس نالے سے تو اس کو یہ اپنی فصلوں میں لگا دیتے ہیں. اچھا یہ بتائیں سبزی منڈی سے اوکے کی رپورٹ کیسے آ سکتی ہے جبکہ زہریلی سبزیوں کے خلاف جو ہے فوڈ اتھارٹی کی کاروائی جاری ہے, جب یہ چھوٹی چھوٹی دکانوں پر پرووائڈ کی جاتی ہیں سبزیاں جو کہ زہریلی سبزیاں ہیں, وہاں بڑی منڈی سے جو ہے وہ اجازت مل گئی جی کوئی ہمارے پاس زہریلی سبزی جو ہے وہ موجود نہیں ہے, چھوٹی دکانوں پر انہوں نے بھیج دی, ٹھیک ہے سیمپل دیے, اوکے, ہم اسی پہ پروگرام کر رہے ہیں نا کہ زہریلا پانی جو ہے وہ سبزیوں کو جو ہے وہ دیا گیا اور اس پہ فوڈ اتھارٹی نے جو ہے وہ کاروائی عمل میں لے کر آئے اور اس کو جو ہے وہ پکڑا گیا. تو یہ بڑی منڈی میں آئی تو چھوٹی جگہ پر جو ہے وہ منتقل ہوئی نا, پھر بڑی منڈی میں کس طرح کون جو ہے وہ بیٹھ کر یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی یہاں پہ سب اوکے کی رپورٹ ہے, یہ کون دیتا ہے سب اوکے کی رپورٹ کہ آپ جو ہے وہ ایک انسان کی زندگی سے کھیل رہے ہیں, انسان کی نہیں بلکہ انسانوں کی زندگی سے کھیل رہے ہیں. وہ سبزیاں جو ہمارے گھروں میں آتی ہیں, ہم کیا اب اپنے پاس جو ہے وہ کوئی پلانٹ لگا لیں کہ جس میں پہلے سبزی جو ہے وہ رکھیں اور پھر اس میں چیک کریں کہ اس میں پروٹین کتنا ہے, کیا اس سے جو ہے وہ ہمیں حاصل ہو رہا ہے, آئرن کتنا ہے, اور اس کے بعد اس میں جو ہے وہ کیمیکل ویسٹ جو واٹر استعمال کیا گیا اس کے کیمیکلز کے پارٹس کتنے ہیں, یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ سراسر جو ہے وہ ایک بہت بڑا کرائم ہے کہ آپ لوگوں کی جو ہے وہ زندگیوں سے کھیل رہے ہیں, صحت سے کھیل رہے ہیں. میں نے پروگرام کیا ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کاروائیوں پہ اور ان کی نیگلیجنسیز پر, لیکن یہاں پہ ایک بات جو میں ریکویسٹ کروں گا حکومت پاکستان سے, حکومت پنجاب سے, کہ فوڈ کے حوالے سے سخت قوانین نافذ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے جو اعلیٰ ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے ایم این اے صاحبان, ہمارے ایم پی صاحبان, ہمارے پرائم منسٹر, ان کو یہ چاہیے کہ ایک پراپر قانون بنائے جس میں سخت سے سخت سزائیں دی جائیں کہ اگر کوئی بندہ دودھ میں ملاوٹ کرتا ہے تو اس کو 10 سال قید ہوگی, 30 سال جرمانہ ہوگا اور اس کو ہمیشہ کے لیے وہ فوڈ کا کام نہیں کر سکے گا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, پنجاب فوڈ اتھارٹی بنائی کیوں ہے؟ سخت سزائیں دیکھیں, اگر یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, ہر جگہ پہ ان کی اچھی کی رپورٹ ہے, ہر چیز جو ہے وہ انہوں نے کر دیا جی, کاروائیاں جاری ہیں جی, ہم نے یہ پکڑ لیا وہ پکڑ لیا, تو یہ آ کے ہمارے پروگرام میں بتاتے کیوں نہیں ہیں؟ ان کو میں نے خود فون کیے ہیں, آپ کے جی فوڈ اتھارٹی کو میں نے خود فون کیا ہے, تو ان کا موقف یہ ہے کہ آپ خود آ جائیں, میں کیوں جاؤں؟ میرے پروگرام جو ہے وہ اسٹوڈیو بیس پروگرام ہے, آپ میرے آن کال آ کر جو مجھے بتائیں میرے اسٹوڈیو میں آئے. پبلک سرونٹس ہیں یہ, اور یہ ہماری اور آپ کی جو تنخواہیں ہیں, ہماری جو آپ کے ہم ٹیکس دیتے ہیں ان پہ سیلری لیتے ہیں, لیکن نبیہ ہے ہمارا یہاں پہ خاتون اینکر سے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ خود آئیں میرے پاس چل آگے کا ہوا بگڑا ہوا ہے, یہ اپنے آپ کو خدا سمجھ کے بیٹھے ہوئے. دیکھیں آ کے بتائیں نا, آن کال آ جائے, بتایا جائے کیا کاروائی کیا بتا دیں. آپ اچھا کام کر رہے ہیں تو آپ بتائیں کہ ہم اچھا کام کر رہے ہیں, ہم تو آپ کو اپریشیٹ کرنے کے لیے جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ. لیکن اگر آپ بتانا پسند ہی نہیں فرمائیں گے اور ہمارے پاس آپ کی خبریں آ جائیں گی کہ آپ نے یہاں پر بھی جو ہے وہ کام کاروائی ڈال دی, یہاں پر بھی کاروائی ڈال دی, تو ہمارے پاس تو شیورٹی اس چیز کی ہے کہ جو کاروائیاں ڈالی گئی وہ انف ہے, جتنی اور کاروائیاں اور پتہ نہیں کتنی جگہوں پر یہ سبزیاں بکی ہوں گی. 1 کروڑ سے زائد عوام بیمار ہو رہی ہے, ہسپتالوں میں جا کے دیکھیں ایک بیڈ میں 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اس لحاظ سے ان کی کاروائیاں کم ہیں, لوگوں کو بٹھا کے ڈرپس لگائی جا رہی ہیں. سلمان میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہوں, آپ ایمرجنسی میں جو ہے یہ گورنمنٹ ہسپتالوں میں جائیں, وہاں پہ ڈاکٹرز پریشان ہو گئے ہیں, اتنی جو ہے وہ عوام ٹوٹ پڑی ہے کہ معدے خراب ہیں, جگر خراب ہیں, گردے فیل ہو چکے ہیں لوگوں کے, دل کے مریض ہیں, یہ سب گندے پانی کی وجہ سے ہے.
ये सब गंदे फूड जो है वो खाने की वजह से है, हमारे गंदा ऑयल इस्तेमाल करने की वजह से है। बात की है कि सख्त कानून नाफिज करने की जरूरत है, अथॉरिटी कार्रवाइयां कर रही है, सख्त कानून नाफिज करने की जरूरत है कि कोई जुर्रत ना कर सके। आप एक दफा कुछ जो ये माफिया है उनमें से अफराद को आप कैफरे किरदार तक पहुंचाएं, उनको देख के अवाम जो ये दूसरा मिलावट माफिया है खुद उसे सबक हासिल करेगा। लेकिन भैया यहाँ पे सख्त कानून नाफिज करने की जरूरत है। मैं देखिए पंजाब फूड अथॉरिटी से ना बड़ी शिकायतें हैं, और ये पंजाब फूड अथॉरिटी अगर काम कर रही होती ना तो आज ये लोग बीमार ना हो रहे होते। जगह जगह ये जो नाकिस फूड स्टॉल्स लगे हुए हैं, इनके खिलाफ ऑपरेशंस अगर तेज होते ना और कानून की जो है वो पासदारी को देखते हुए इम्प्लीमेंटेशन करते हुए इन लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां अमल में लाके इनको कभी वहां पे काउंटर लगाने की इजाजत ना मिलती तो फिर मैं मानती कि पंजाब फूड अथॉरिटी काम कर रही है। अगर ये नाकिस जो है वो सब्जियां पता नहीं कहां कहां डिस्प्ले हो चुकी हैं, कितने लोग इनको खा चुके हैं। मेरे और आपके पास क्या श्योरिटी है कि हमारे घर में जो सब्जी आ रही, मैं तो बड़े शौक से सब्जियां खाती हूँ, मुझे तो इंतहाई में जो है वो जज्बाती हो गई ये देखकर कि मैं तो खाती सब्जी हूँ, मैं तो गोश्त खाती नहीं हूँ। तो मेरे जैसे कितने लोग हैं जो वेजिटेरियन है और वो सब्जी इस्तेमाल करते हैं। तो अगर हमने सब्जी भी नहीं खानी, हमने दाल भी नहीं खानी, हम क्या खाएं भाई? हमारे पास क्या क्या चीज है? दलिये पे आ जाए हम, कल को उसमें भी जो है वो कोई केमिकल निकल आएगा, कुछ और निकल आएगा। अंदर यहाँ पे मिलावट फूड अथॉरिटी का काम है, वो अपना काम करें और जवाब दें। पंजाब फूड अथॉरिटी के पास ना एक तो अगर मैंने जो चीज ऑब्जर्व की है नबिया, इनके पास एक तो स्टाफ कम है। जिस तादाद के अंदर आप शॉप्स हैं और मार्ट्स हैं, मुख्तलिफ मतलब खाने पीने के पॉइंट्स हैं, अगर हम देखा जाए उसके मुकाबले में इनके पास स्टाफ की कमी है। तो स्टाफ हायर करें। ये स्टाफ आपने भर्ती करना है, मैंने भर्ती करना है? फूड अथॉरिटी और महकमा फिर भी उन्हीं की राहली है ना, फिर भी उन्हीं का मसला है ये, ना आपका मसला है ना मेरा मसला है, उनका मसला है। उनके पास अगर स्टाफ नहीं है तो स्टाफ भर्ती करें। अब हमारे अगर जाहिर है ऑफिस में या कहीं पर भी किसी चीज की कमी होगी तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना इंतजामिया की कि वहाँ स्टाफ को भर्ती करें। सही है, तो ये उनका मसला है। और हम कैसे कर सकते हैं? कार्रवाइयां करना बड़ा आसान काम है। मैं एक रिपोर्ट लगवा दूं और एक चीज कर दूं या यहाँ कार्रवाई कर दी वहां कार्रवाई कर दी, ऐसे नहीं होता। ये सब्जियां बिक चुकी हैं, छोटे छोटे जो है वो स्टॉल्स पर जगहों पर जा चुकी हैं। एक जगह पे कार्रवाई कहाँ कहाँ कार्रवाइयां करेंगे पता नहीं किस किस जगह पे। मैंने मुदस्सर रियाज मलिक से मुलाकात हुई थी, हमने एक जगह पे उनके साथ ना जो फ्री मिल्क टेस्टिंग कैंप के हम उसके सैंपल्स हम इकट्ठे कर रहे थे, तो मैं वहाँ मौजूद था। मैंने उनसे ये कहा कि सर देखिए, आप कान्हा वाली साइड पर और शाहदरा वाली साइड पे आपने मिल्क टेस्टिंग के लिए जो मुख्तलिफ गाड़ियां हैं वो खड़ी कर दी हैं, लेकिन हमारे तकरीबन कोई 130 करीब जो विलेज एरिया है जी, जो जल्लो वाली साइड पर आता है, यहाँ से भी दूध एक बड़ी मिकदार के अंदर आपके लाहौर के बासियों को, शहरियों को दिया जाता है। यहाँ पे कौन चेक करता है? मैंने तो कभी वहां पर मैंने फूड अथॉरिटी की वैन मैं यही बात कर रही हूँ। आप पॉइंट अब आपने पकड़ा है पॉइंट, मैं यही तो बात कर रही हूँ कि भाई जड़ को पकड़े। आप जो है वो ऊपर से कार्रवाइयां अमल में ला दी, जड़ तो वहीं की वहीं है, चीजें तो वहां से प्रोवाइड हो रही है कि केमिकल मिला पानी खेत तक पहुंचाया किस तरह जाता है। ये वो खेतों में डालने वाले लोग कौन है? ये जो सब्जियां उगाते हैं, आपके पास कितनी जमीन है जिस पर सब्जी उगती है और वहां पे कौन सा पानी इस्तेमाल किया जाता है, ये किसने चेक करना है? इसके लिए कोई और अथॉरिटी बना दें फिर। भैया अगर सिर्फ फूड अथॉरिटी ने ये चेक करना है तो ये तो कोई काम नहीं है। जो मैं एक दिन लाहौर में निकलूं ना, एक दिन लाहौर में निकलूं तो आपके लाहौर के तमाम स्टॉल, तमाम जगहों को जो है वो कर सकते हैं हम जो है वो कि ये जगहों पर जो है वो गलत चीजें जो है वो बिक रही हैं। एक दिन चाहिए बस, कोई ज्यादा टाइम नहीं चाहिए। सुबह 6 बजे आप निकले और शाम 6 बजे तक आप काम करें, आपको पता चल जाएगा कि लाहौर के कौन कौन से एरिया में नाकिस जो है वो खुराक सेल हो रही है। मुझे समझ नहीं आती ये, आप दूध लेकर जाते हैं, आप टेस्ट करवाते हैं, हमें इल्म होता है कि इसमें मिलावट है, फूड अथॉरिटी आती है वो कहती है इसमें मिलावट नहीं है। अब मुझे तो यही समझ नहीं आती कि ये बाहर जो अगर 100 रुपए का 2 गड़बी दूध दे रहे हैं, ये इसको कैसे ये फरोख्त कर रहे हैं? क्या पंजाब फूड अथॉरिटी को इस चीज का इल्म नहीं है? मैं नबिया, अच्छा हंसी आती है ना बाद में जब आप स्पीचलेस हो जाते हैं। नबिया मतलब हैरत होती है, क्या हो रही है? निशानदेही की जाती है कि यहाँ पर आके दूध वालों को चेक करें। फूड अथॉरिटी असल में हाफिज कैसर अब्बास साहब जो तर्जमान पंजाब फूड अथॉरिटी है, ऐसा दराज से यहाँ पे विराजमान है सलमान। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए, उनकी कोशिश होती है कि एंटी न्यूज जो है वो ना चले, जो प्रो न्यूज है वो चलती रहे। बिल्कुल चले। हमने जब तक जो है वो सच नहीं बोलना ना,
तब तक हमने जिंदगी में कामयाब नहीं होना। और हम तमाम सहाफ़ियों को सच बोलने की सजा दी जाती है, लेकिन आज जिससे हमारी आवाम की सेहत जुड़ी है, जिससे हमारे लोगों की जिंदगियां जुड़ी हैं, हम किसी को बस ऐसे ही मौत की जो है वो तरफ लेकर जा रहे हैं और पता भी नहीं कि क्या खाया क्या पिया। लोग कहते हैं बंदा बिल्कुल ठीक था, अभी तक तो बिल्कुल ठीक था, ऐसे ही हार्ट अटैक हुआ, ऐसे ही गुर्दे फेल हो गए। ऐसे नहीं होता कुछ भी। आप जो खा रहे होते हैं ना, आपकी जो फूड होती है उसका मियार क्या है ये काउंट करता है। ये मैं आपको वो चीज बता रही हूँ जिस पे आपने फोकस करना है। आपके घर में इस्तेमाल होने वाला पानी, हम लोग क्या करते हैं, नल से पानी लेकर जो है वो चाय बना लेते हैं, नल से पानी लेकर हम आटे गूंथते हैं, नल से पानी लेके हम जो है वो जल्दी जल्दी अपने काम करने के लिए, खवातीन अपने ऊपर से उतारने के लिए जो है वो हंडिये पका लेती हैं। ये मैंने अपने घर में भी एक दफा ये चीज देखी थी, तो उस पर मैंने बहुत जो है वो डांट डपट की थी कि जो पीने वाला स्पेशल पानी मैं खरीद के लाती हूँ उसमें से पानी इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता, कि जो है वो आपके पास ऑर्गेनिक जो चीज है आप उसमें से जो है वो चाय बनाएं, उसमें आटा गूंदें। लेकिन लोग अपने पैसे बचाने के लिए, चीजें बचाने के लिए करते हैं, बट फूड अथॉरिटी को चाहिए कि जड़ को पकड़े। जड़ जो है ना, जहां से ये चीजें उगाई जा रही हैं, ये केमिकल वाला पानी जो जिन खेतों तक पहुंच रहा है, कैसे पहुंच रहा है, क्या चीजें हो रही हैं, ये सब्जियां तो बाद में पकड़ने का काम है, पहले जो है वो यहाँ से जो है वो मेन चीज को पकड़े, ताकि हम मुझे बता दें जिसमें मिलावट ना की जा रही हो। हर एक चीज में नबीहा मिलावट है। आप केचप देख लें, आप मायोनीज देख लें, क्या मैसेज देना चाहते हैं, ये सारी चीजें जो हो रही हैं, कोल्ड ड्रिंक देख लें नबीहा। मैं तो नबीहा, मेरा तो मैसेज ये कि मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा ये जो मिलावट माफिया है, खिलाफ एक कानून साजी की जाए, जिसमें इतनी सख्त सजाएं नबीहा रखी जाए कि अगर कोई 2 से 4 मुजरिम पकड़े जाए, मुलजिम सॉरी, जो मिलावट कर रहे हो, उनको कैफरे किरदार तक पहुंचा के इबरतनाक सजा दी जाए, ताकि जो दूसरा मिलावट माफिया उसको देख के सबक हासिल करे। नबिया, मुझे बताइए, काइट्स उड़ती थी, अब खत्म क्यों होगी, कम क्यों होगी? जब आप इम्प्लीमेंट करवाएं किसी कानून यहाँ पे भी हो सकता है, बिल्कुल उसमें भी होगा, इसमें क्यों नहीं हो रहा? बहुत शुक्रिया सलमान आपका। आज का हमारा जो पहला प्रोग्राम का हिस्सा था वो पंजाब फूड अथॉरिटी कार्रवाइयों के हवाले से था कि बेहतरीन कार्रवाइयां कर रहे हैं, और सब्जियों को, जो जहरीली सब्जियां इन्होंने पकड़ी हैं, इस पर ये एक बेहतरीन हिकमत अमली जो है वो तैयार होने की अभी भी ज़रूरत है। मेरी डीजी फूड अथॉरिटी मुदस्सिर रियाज मलिक साहब से जो है वो मौदबाना अपील भी है, गुजारिश भी है कि खुदा के लिए एक तो रसाई आसान कर दें। ये जितने भी डीजीज हमारे महकमों में बैठे हुए हैं ना, रसाई आसान करें, आप आकर जवाब दें। आप नहीं दे सकते, आपके जो फोकल पर्सन हैं, जो और लोग हैं जो मीडिया को डील करते हैं, वो बताएं कि आप लोग क्या काम कर रहे हैं। ये हमारा हक बनता है आपसे सवाल करना, और सवाल करने पे सजा नहीं होती, सवाल करने पे जवाब होता है। और मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा कि आप फूड अथॉरिटी के हवाले से जो जो काम कर रहे हैं उस हवाले से हमें जो है वो गाहे बगाहे जो है वो आगाह रखा करें। बहुत शुक्रिया। इसी के साथ जो है वो ब्रेक लूंगी, ब्रेक के फौरी बाद जो है वो वापस आपको यहीं पे ज्वाइन करूंगी एक और अहम मौजू के साथ। मेरे साथ रहिएगा।